अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। 5 अगस्त 2019 तारीख का स्याह तरीन दिन जब नरेंद्र मोदी हुकूमत ने भारत में जो रियासत जम्मू कश्मीर के तशख़्ख़ुस को मस्ख करते हुए आर्टिकल 370 जो है उसको एब्रोगेट किया, उसको मनसूख कर दिया। जो जुदागाना एक अलहदा तशख़्ख़ुस था रियासत जम्मू कश्मीर का, उसको उन्होंने मिटा दिया। और अब हालिया पेशरफ्त यह है कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने भी मोदी सरकार के आगे जो है वो सरनगू हुई और आर्टिकल 370 मनसूख करने का इक़दाम बरकरार रखा है। और साथ ही साथ जो इस वक्त भारतीय सुप्रीम कोर्ट है उसका ये कहना है कि जम्मू कश्मीर अंदरूनी खुद मुख्तारी नहीं रखता। और इसके साथ ही जो इंडियन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उन्होंने 30 सितंबर 2024 तक रियासत में आम इंतखाबात कराने का हुक्म भी दिया। इस अहम तरीन फैसले पे सरापा एहतजाज है इसमें पूरा कश्मीर और साथ ही साथ पाकिस्तान में भी इसके ऊपर शदीद तनकीद हुई। और जांच को रोकने के लिए जो कश्मीरी सरकर्दा रहनुमा हैं उनको नजरबंद कर दिया गया। साथ ही साथ सोशल मीडिया के ऊपर मुकम्मल ब्लैकआउट रहा। और इस तमाम इशू को हम डिस्कस करेंगे। इस वक्त मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर से हमारे साथ मौजूद हैं फरहत अली मीर साहब, जो कि माहिर उमूर कश्मीर हैं। बहुत शुक्रिया मीर साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइए कि किस हद तक हैरत हुई या नहीं हुई भारतीय सुप्रीम कोर्ट का जो ये फैसला है। और हकीकी तौर पे हम देख रहे हैं कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने भी अब मोदी सरकार के आगे सरनगू कर दिया है। तो कुछ हैरत हुई इस फैसले पे आपको? हमारे कोई बैसीत कश्मीरी अगर आप देखें तो आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान में बसने वाला कश्मीरी और पूरी दुनिया में और मकबूजा कश्मीर में बिलखुसूस हमें इसलिए हैरत नहीं हुई है और हम एक्सपेक्ट भी कर रहे थे। आप अगर सुप्रीम कोर्ट की जो पूरी प्रोसीडिंग्स हुई है 16 डेज, ये 23 पिटीशंस थी और आप रिकॉल करें, अगर आप याद करें कि जज जो जितना भी 5 जजेस का पैनल था और बेंच था, तो उन्होंने कुरेद के ऐसे सवालात भी उठाए हैं जिनसे वो बेसिकली जितने भी 5 अगस्त 2019 के एक्शंस थे, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस थे, एग्जीक्यूटिव ने किए हैं, या उन्होंने सदारती आर्डर जो जारी किया था रीऑर्गेनाइजेशन का, उन नुकात को वैलिडेट करने की उनकी पूरी एफर्ट थी। दूसरी बात यह है कि हम इसलिए भी हमें तोको नहीं है कि आज तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की तरफ से हमें कभी भी कोई ऐसा रिलीफ नहीं दिया गया। अगर मकबूल भट्ट शहीद की आप बात करें और फिर अफजल गुरु की बात करें, तो उन दोनों को जो है वो सिर्फ इंडिया का जो कलेक्टिव कॉन्शियस है उसके नाम पर को सबूत ना होते हुए भी, कमज़ोर केसेस होते हुए भी, तो उनको फांसी पर चढ़ाया, तख्तादार पे लटकाया है। तो हमें एज सच सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से या सुप्रीम कोर्ट बिलखुसूस अभी नरेंद्र मोदी की जो जितना अरसा हुआ उसकी हुकूमत है, हिंदुता जो मेंटालिटी है या मिशन जो है वो पूरी तरह सामने आश्कारा हो चुका है। तो अच्छा, अब ये बताइए मीर साहब आपने तो बड़ी कश्मीर स्पेसिफिक बात की, लेकिन जो इंडियन जो कोर्ट्स है उनकी पूरी एक तवील तारीख मानों के खिलाफ, चाहे वो बाबरी मस्जिद हो, समझौता एक्सप्रेस हो, हैदराबाद मक्का मस्जिद धमाके हों या गुजरात फसादात का मामला हो, वहाँ के फैसले, अदालतों के फैसले जो हैं वो मुसलमानों के खिलाफ ही आने की एक पूरी तवील तारीख रही है। तो आप नहीं समझते कि ये, क्योंकि दुनिया भर में अदालतों के फैसले जो हैं वो नज़ीर के तौर पर जो है वो लिए जाते हैं, उनको स्टडी के तौर पर देखा जाता है, तो ये एक बदनुमा दाग होगा? जी बिल्कुल, ये बिल्कुल बदनुमा दाग है। और एक तरफ तो इंडिया की जो डेमोक्रेसी जो है या सेकुलरिज्म का मुंह काला हुआ है, उनके ये बिल्कुल स्टेन है उनके ऊपर। और दूसरा, उस स्टेन को जो है, इस कालक को जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने भी अपने मुंह पे मल के, और ये जो इंसाफ और जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की हम बात करते हैं इंडिया की, उसका भी उन्होंने जनाजा निकाल दिया है। ओके, अब तकरीबन 7 दिहाई हो गए इस मामले को, और ये शुरू से ये मामला जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की नज़र है। तो क्या
یہ وہاں سے بھی کوئی ایکشن اس کے اوپر نہیں ہو سکتا؟ ایک متنازع علاقے کے بارے میں اس کے حدود کا تعین کرنا، اس کی قسمت کا فیصلہ کرنا کیسے ممکن ہو گیا انڈین کورٹس کے لیے؟ اس کے اوپر تو وہاں سے بھی ایکشن ہونا چاہیے تھا نا. انہوں نے تو میں گزارش یہ کرتا ہوں کہ آپ دیکھنا یہ ہے کہ دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ 5 اگست 2019 کو جو پریزیڈنشل آرڈر ہوا ہے اس کے بعد انہوں نے پارلیمنٹ نے اس کو انڈورس کیا ہے، اور اس کے بعد اب سپریم کورٹ آف انڈیا نے اس کو انڈورس کیا ہے، اس کو لیجیٹیمائز کر دیا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آیا اس کا ہمارے قضیہ کشمیر کے اوپر جو اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کی متفقہ اور مسلمہ قراردادیں ہیں، اور ان کے اوپر یہ ڈسپیوٹڈ ہے نا، اس کی ڈسپوزیشن بھی اور اس کا حل بھی جو ہے وہ اس کا ایک یونائٹڈ نیشنز کی سربراہی میں یا ان کی نگرانی میں اقوام متحدہ کی، اور اس کے اندر پلیبسائٹ ہوگا، اور ایک ڈیموکریٹک میتھڈ جو ہے اس کی فائنل ڈسپوزیشن کا میتھڈ طے ہے. ان قراردادوں کی موجودگی میں ہندوستان کا جو 5 اگست 2019 کا جو اقدامات ہیں ان کا بھی کوئی امپیکٹ نہیں پڑتا، اور سپریم کورٹ آف انڈیا کی جو انٹرنل جو ہے یہ ان کی جو ججمنٹ ہے یہ اقوام متحدہ یا کسی اور انٹرنیشنل کورٹ کے اوپر یا انٹرنیشنل کسی ادارے کے اوپر تو وہ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے، کوئی حاوی نہیں ہے. لہذا ہمارا کیس اپنی جگہ ان ساری باتوں کے باوجود، ان ساری باتوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے یہ دکھ ضرور ہے، ہمیں اس کا ملال ضرور ہے کہ جس طرح کے ہمارے مقبوضہ کشمیر کے بہن ان کا قتل عام بھی کیا گیا، ہیومن رائٹس وائلیشن بھی ہوئی ہیں، اور ان کو جو جس طرح ریگولیٹ کیا جا رہا ہے، ان کا جو فنڈامنٹل رائٹس ہے ان سے پچھلے 3-4 سال سے ان کی اسمبلی بھی ختم کر دی گئی، ان کا کانسٹیٹیوشن بھی ختم کر دیا گیا ہے. وہاں پہ ڈیموکریٹک چینج بھی لا کے لوگوں کو باہر سے آ کے پسا رہے ہیں. تو وہ ملازمتوں کے حقوق ان کے متاثر ہوئے ہیں، ان کی اپنی شناخت ختم ہو گئی ہے، ان کی آئیڈینٹی پرچم ختم ہو گیا ہے. تو وہ سارے کے باوجود انٹرنیشنل کیس جو ہے انٹرنیشنل لاء کے اندر یا ہیومن رائٹس کی جو ادارے ہیں ان کے پاس ہمارا جو کیس ہے، یا سب سے بڑھ کے اقوام متحدہ کے پاس جو ہمارا کیس ہے، اس کے اوپر اس پر کوئی اثر نہیں پڑتا. ہم سٹل اپنی جگہ کھڑے ہیں. ایک قضیہ کشمیر جو ہے ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے طور پر اس کا جو فائنل جو فیصلہ ہونا ہے وہ اس تصواب رائے اس کا حل ہے، اور وہی اسی طرح ہوگا. ایسے میں سر یہ جو کہا گیا کہ 30 ستمبر 2024 تک وہاں پر انتخابات کرانے کا حکم دیا ہے، اور یقیناً سب جانتے ہیں کہ جو الیکشن ہوں گے بھی تو وہ بڑے انجینئرڈ الیکشن ہوں گے، اور ایسے میں ایک بڑی کٹ پتلی حکومت بنے گی. تو آگے حالات مزید کیا رخ اختیار کریں گے پھر کشمیر میں؟ آپ اس کی ٹائمنگ دیکھیں کہ ایک تو یہ ہے کہ پچھلے 2-3 سال سے اسمبلی موجود، اور دوسرا یہ ہے کہ جو ابھی ری آرگنائزیشن انہوں نے کی ہے، کانسٹیچوئنسیز انہوں نے تبدیل کیے ہیں، ایڈمنسٹریٹو ڈویژنز تبدیل کیے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہاں پر ووٹر لسٹیں اور وہ جو ووٹروں کی جو ہے ایسے انہوں نے ان کو تبدیل کیا ہے کہ وہ اس کو بیسیکلی جہاں بھی مسلمان اکثریتی علاقے تھے، یہ ضلع تھے اور کنسٹیچوئنسیز تھیں، ان کو تبدیل کر کے ایسا انہوں نے شفلنگ کی ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ ہندو ڈومینیٹڈ ایریاز کے ساتھ ان کو مکس اپ کر کے، اور کوشش یہ کی گئی ہے کہ وہ ان کے نتائج اپنے حساب سے جو انہوں نے گورنمنٹ لانی ہے یا جو اپنے ہینڈ پک لوگ لے کے آنے ہیں ان کو وہ زیادہ سے زیادہ سیٹیں دلائیں. ٹھیک ہے، یعنی یہ طے ہو گیا کہ اس وقت مودی سرکار نے اور اس کی پیروی میں بھارتی جو سپریم کورٹ ہے اس نے بھی شبخون مارا ہے جموں کشمیر کی ریاست پر، وہاں کے عوام پر. ہمارے ساتھ موجود تھے فرحت علی میر صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین ایک بریک، اور ہم بات کریں گے سارہ انعام قتل کیس کی، اور اس کیس میں مرکزی مجرم شاہنواز امیر کو سزائے موت سنائی جا چکی ہے، لیکن یہ فیصلہ ابھی ڈسٹرکٹ کورٹ کی جانب سے ہے. ابھی انصاف کے تقاضے بہت اور ہیں، بہت ساری منزلیں اور ہیں، اور انتظار بھی بہت طویل ہے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اسی کیس کے پر نظر ڈالیں گے.